बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एस्टैब्लिशमेंट ने नवाज शरीफ को दो टोक जवाब दिया है, जबकि वज़ीर आज़म के साथ खड़े हैं इत्तेहादी जमातें भी डट गईं। इसी के साथ ही नून लीग की तरफ से मुज़ाकरात की दावत को ठुकरा दिया गया। आज की वीडियो में हम इस पर डिटेल से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें, ताकि जो मज़ीद अपडेट्स हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो काइंडली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना भी मत भूलिएगा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जब से इक़्तिदार संभाला है इन्होंने बड़े मसाइल का सामना किया है। उन मसाइल में से ख़ास तौर पर मुआशी मसला जो है वो बड़ा ही अहम है। साबिक़ हुकूमतों ने मुल्क चलाने के लिए जो कर्ज़े लिए उनकी इकसात पर अरबों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। इमरान खान साहब ने इक़्तिदार संभालने के बाद चीन, सऊदी अरब और दीगर जो दोस्त मुल्क हैं इनसे इमदाद हासिल की। फिर जिन मुल्कों के कर्जे जो हैं वो फौरी तौर पर वापस करना थे उनको फौरी तौर पर इनके कर्जे जो हैं वो वापस अदा किए गए। इनसे वक्त भी मांग लिया गया, जबकि फौरी कर्जों की अदायगी के लिए मुल्क में टैक्स के निज़ाम को भी बेहतर बनाकर रेवेन्यू इकट्ठा किया गया और इसी तरह डैम बनाओ फंड्स की रकम को भी मुल्की मईशत को दुरुस्त सीमत पर डालने के लिए खर्च किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने सेक्रेटरीट और दीगर ऐवानों के जो अखराजात हैं वो भी कम किए, सादगी इख्तियार करने की हिदायत की, खुद मेज़ पर बैठकर फ़राइज़ अदा करना जो है वो शुरू किए और हर मामले पर नज़र रखने का सिलसिला शुरू किया गया। इमरान खान की हुकूमत को इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है वो माफिया से निमटने का है। वज़ीर आज़म इस हवाले से बहुत पेचीदा सूरत हाल से अभी जो है वो गुजर रहे हैं, क्योंकि साबका हुकूमतों के दौर में माफिया इस कदर मजबूत हो चुका है कि अगर इस पर हाथ डाला जाता है तो वो मार्केट से अपनी मसनूआत जो है वो उठा लेता है और हुकूमत से बात मनवाने तक मसनूआत को मार्केट में नहीं बेचता। इसकी वाज़ह मिसाल जो है वो चीनी और आटा की है। जब हुकूमत इनसे रेट कम करने का कहती है तो वो आटे और चीनी की सप्लाई ही बंद कर देता है, जिसकी वजह से आवाम को शदीद दुश्वारी का सामना जो है वो करना पड़ता है। इसी तरह पेट्रोल डिवीजन के हवाले से भी इसी तरह की सूरत हाल जो है वो अब तक सामने आ रही है। अद्वियात की कीमतों के हवाले से भी इमरान खान की हुकूमत ने भरपूर कोशिश की, मगर कीमतों में इजाफे के लिए इसको सर झुकाना पड़ा। यहाँ भी माफिया जीत गया। और सबसे अहम बात ज़ख़ीरा अंदोज़ी का मसला है। लोग मुख्तलिफ अशिया जो हैं वो स्टॉक कर लेते हैं मार्केट में, इसकी किल्लत की वजह से कीमतें बढ़ाकर आवाम पर एक और बोझ जो है वो डाल दिया जाता है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हुकूमत जो है वो इस मसले से भी निमटने की भरपूर कोशिश कर रही है, ताहम सियासी अदम इस्तेकाम और बिला इम्तियाज इंसाफ की वजह से भी इनको ब्लैकमेल किया जाता है और इन पर उंगली जो है वो उठाई जाती है। हुकूमत ने हमदर्दी के तौर पर नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी, मगर इसका नतीजा जो है वो बिल्कुल उल्ट निकला और नवाज शरीफ ने सियासी सूरत हाल को मजीद पेचीदा बनाने और मुल्क में अफरा तफरी के लिए इदारों से मुकाबला करना शुरू कर दिया और इनको सरेआम ललकारा जाने लगा। इसी तरह मुआशी मसाइल के साथ साथ हुकूमत को सियासी मसाइल का भी सामना करना पड़ा। वज़ीर आज़म ने इसी सियासी कशीदगी को कम करने के लिए अपनी इत्तेहादी जमातों को ज़हराना पर बुला लिया। ज़हराना तकरीब में MQM, GDA, फंक्शनल लीग और दीगर जो तंजीमें हैं इन्होंने शिरकत की, जबकि PNP और मुस्लिम लीग काफ जो है वो शरीक ना हो सकें, क्योंकि मुस्लिम लीग काफ को हुकूमत से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो दरकार हैं, जबकि BNP अपोजिशन का साथ जो है वो दे रही है। इस दौरान की तकरीब में वफाकी हुकूमत की इत्तेहादी जमातों ने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से इजहार यकजहती का ऐलान किया। इत्तेहादी जमातों ने रहनुमाओं से ये कहा कि इत्तेहादी होने के नाते हम हुकूमत के जो है वो साथ खड़े हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान महंगाई ख़त्म करने समेत तमाम मसाइल हल करने की सलाहियत जो है वो रखते हैं। ज़राने में MQM, GDA और BAP के रहनुमाओं ने शिरकत की, ताहम मुस्लिम लीग काफ और BNP ने वज़ीर आज़म के ज़राने में शिरकत नहीं की। BNP के सरबराह इस वक्त हुकूमत के धड़े से निकलकर अपोजिशन के साथ खड़े हैं, जबकि काफ लीग के हुकूमत पर तहफ़्फ़ुज़ात ताहाल जो हैं वो बरकरार हैं, जिसके बाइस काफ लीग ने ज़राने में शिरकत नहीं की। मुस्लिम लीग काफ के ज़राने में शिरकत ना करने पर काफ लीग के मरकज़ी रहनुमा चौधरी मोनस इलाही ने इस हवाले से ये कहा है कि हमारा तरीके इंसाफ से इत्तेहाद वोट की हद तक है और हमारा मुआहदा हुकूमत के साथ खाना खाने का नहीं है। ज़राने में MQM और GDA ने सिंध हुकूमत से मुतल्लिक़ तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया। सिंध की ब्यूरोक्रेसी वफाकी मनसूबों को भी पीपल्स पार्टी की मर्जी से चला रही है और सिंध के हर महकमे में सिर्फ पीपल्स पार्टी का कंट्रोल है। वफाक के मनसूबों में मुंतखब अरकान पार्लियामेंट को नज़रअंदाज करना जो है वो मुनासिब नहीं है और MQM ने कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर अमल दरामद से मुतल्लिक़ तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया।
MQM ارکان نے مزید کہا کہ کراچی ٹرانسفارمیشن جو پلان ہے اس پر کام انتہائی سست روی کا شکار ہے۔ سندھ حکومت کے عدم تعاون کی وجہ سے کراچی کے عوام جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں اور احساس پروگرام اور بیت المال میں بھی سندھ حکومت جو ہے وہ من پسند افراد کو نواز رہی ہے، جبکہ سندھ حکومت ہمارے حلقوں کے مسائل کو جان بوجھ کر نظر انداز کر رہی ہے۔ اجلاس میں مسلم لیگ فنکشنل کی جانب سے بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ ناظرین، دوسری طرف مسلم لیگ نون کے وہ رہنما جو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت سے مذاکرات کے خواہش مند ہیں، انہوں نے نواز شریف کو سیز فائر کی ہدایت کی ہے، جبکہ دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ سے بھی نرمی برتنے کی درخواست کی گئی ہے، جس کا جواب بھی آ چکا ہے اور اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف اور مسلم لیگ نون سے مذاکرات کرنے سے صاف صاف انکار کیا ہے۔ اس حوالے سے سینئر صحافی اور تجزیہ کار صابر شاکر کا یہ کہنا ہے کہ نون لیگ کی طرف سے ایک درخواست کی گئی کہ ہم نواز شریف کو سمجھاتے ہیں، آپ بھی تھوڑی نرمی پیدا کیجیے کیونکہ ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ اس مقصد کے لیے ایک براہ راست ملاقات کی جائے، مگر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا کہ اب کس قسم کی کوئی بات جو ہے وہ نہیں ہوگی اور یہ اب جس حد تک جا سکتے ہیں چلے جائیں، دیکھتے ہیں یہ کہاں تک جاتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مسلم لیگ نون کی طرف سے بیرونی عناصر کے ساتھ مل کر ایک حکمت عملی بنائی گئی جن میں کچھ اندرونی سپاٹ فکسر بھی شامل تھے، جس کے نتیجے میں یکدم ایک یلغار کی گئی، جس کی وجہ ان کا خیال تھا کہ ایک عوامی لہر اٹھے گی جس کا یہ لوگ جو ہے وہ فائدہ اٹھائیں گے، جس کی وجہ سے وہ ان کے پاس آئیں گے اور معاملات جو ہے وہ طے کیے جائیں گے، پھر ہم اپنی شرائط کے تحت ان سے بات چیت کریں گے اور اپنے لیے رعایتیں جو ہیں وہ حاصل کریں گے۔ مسلم لیگ کی طرف سے بنائی گئی پہلی حکمت عملی جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، کیونکہ ان کے ساتھ مذاکرات ہی نہیں کیے گئے بلکہ اس کے نتیجے میں ریاست جو ہے وہ مزید تگڑی ہو چکی ہے۔ عسکری اور سول قیادت کے مابین قربت جو ہے وہ مزید اس سے بڑی ہے اور صابر شاکر کے مطابق اس کے بعد پھر مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ پیغام بھیجا گیا کہ ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں، اس مقصد کے لیے ایک براہ راست ملاقات کی جائے، جس کے سلسلے میں ایک درخواست بھی کی گئی کہ ہم نواز شریف کو سمجھاتے ہیں، آپ بھی تھوڑی نرمی جو ہے وہ پیدا کیجئے، یہ سارا ملک ہمارا ہے، ہم نے مل کر ہی اسے آگے لے کر بڑھنا ہے۔ خبر یہ بھی چلائی گئی کہ سلمان شہباز کے ذریعے بات چیت کا دروازہ کھل گیا، حالانکہ ان کی طرف سے خود بات چیت کی کوشش جو ہے وہ کی گئی تھی، جس کے لیے خواجہ آصف دوبارہ میدان میں اترے اور ایک ریٹائرڈ صاحب جو ہیں ان سے ملاقات کی، جن سے وہ اکثر آلریڈی ملتے رہتے تھے۔ اس کے بعد شاہد کاکان عباسی سے بھی یہ کہا گیا کہ دوسرے فریق کا جائزہ لیں۔ اب دیکھ لیں کہ ناظرین، چونکہ نواز شریف کا جو بیانیہ ہے اس کی وجہ سے مسلم لیگ نون جو ہے وہ آلریڈی اندرونی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے، چونکہ پہلے یہ خبر سامنے آئی تھی، جس طرح میں نے آپ کو یہ بتایا بھی تھا کہ 13 لیگی اراکین اسمبلی جو ہیں انہوں نے مسلم لیگ نون سے مکمل طور پر علیحدگی اختیار کی تھی، اور اس کے بعد آج یہ خبر جو ہے وہ اپڈیٹ یہ بھی سامنے آئی ہے کہ 15 لیگی اراکین اسمبلی جو ہیں انہوں نے مکمل طور پر نواز شریف کے بیانیے کا بائیکاٹ کیا ہے، اور نواز شریف کا بیانیہ جو ہے اس پر کھل کر انہوں نے تنقید کیا اور کہا ہے کہ نواز شریف کا بیانیہ جو ہے وہ ملکی اداروں اور پاکستان کی سالمیت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، اور وہ مسلسل ملکی اداروں کو ڈاؤن گریڈ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے اصل فائدہ جو ہے وہ بھارت اٹھا رہا ہے، کیونکہ نواز شریف جو بھی زبان استعمال کر رہے ہیں وہ مودی کی زبان ہے، جو کہ شروع دن سے ہی پاکستانی افواج کو ٹارگٹ میں رکھے ہوئے اور کسی نہ کسی طریقے سے ایک جال جو ہے وہ مکمل طور پر بونا جا رہا ہے، تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کی عوام جو ہے اس کو فوج کے خلاف بھڑکایا جائے، اور کیونکہ اگر یہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس سے پاکستان کی جو سالمیت ہے وہ بالکل ختم ہو کر رہ جائے گی، کیونکہ جس ملک کی افواج جو ہے وہ کمزور ہو جائیں وہ ملک جو ہے وہ کبھی بھی ترقی نہیں کرتا، پھر اس کا نام و نشان مٹنے میں بھی دیر نہیں لگتی۔ اس کی بھی کئی ایک مثالیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، جس سے تاریخ بھی ہمیں اس بات کا اشارہ دیتی ہے کہ اپنی افواج جو ہیں ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں، اور اب وقت جو ہے وہ یقینی طور پر آ چکا ہے کہ ہمیں ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کا، یہ جو 11 جماعتی چور ٹھگ لٹیرے اکٹھے ہوئے ہیں، ان کا بائیکاٹ کیا جائے، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب اور پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر اس ملک کو ایک نئی ترقی کی جو سمت ہے اس کی طرف لے جایا جائے، کیونکہ آلریڈی پاکستان کی جو معاشی حالت ہے وہ اس قدر بری ہو چکی ہے کہ آلریڈی جو بنگلہ دیش ہے اس سے بھی پاکستان کی اکانومی ڈاؤن ہے۔ تو اب مزید جو ہے وہ ہمیں چاہیے کہ ملک میں انتشار پیدا ہونے سے روکا جائے، کیونکہ یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا اصل
असल एजेंडा यही होता है कि 5 साल तुम्हारे 5 साल हमारे, बस इसी तरह करके इस मुल्क को लूटा जाए। फिर आवाम का जो हलाल रोज़ी, जो इतनी मेहनत और मुशक्क़त से हमारे भाई जो कि बैरून मुल्क से पाकिस्तान में पैसे भेजते हैं और अपनी फैमिली से दूर बैठे हुए हैं, इनकी रकूम आप सोचें कि जब वो पाकिस्तान भेजते हैं और उस पर अगर कोई तीसरा फर्द जो है वो आकर डाका जनी करता है तो उस पर क्या बीतेगी। और ऐसा ही कुछ पाकिस्तान में अभी जो है वो होता आया है। लेकिन अब इमरान खान साहब ने चूँकि इस हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के दौरे पर मुकम्मल तौर पर इस हवाले से एक इशारा भी दिया था कि अब ऐसा नहीं चलेगा, अब ये तमाम चीज़ें जो हैं मैं खुद मॉनिटर करूंगा और आने वाले वक्त में इस पर आपको रिजल्ट भी नजर आएंगे कि इमरान खान साहब ने इस पर कैसे कंट्रोल किया। तो नाज़रीन, इस पर आपकी क्या कीमती राय जो है वो कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इसी के साथ अपने मेज़बान साकिब गोंदो की जी इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।